अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट नाज़िया अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया। तो जनाब, एक वाक़या है हकीम लुकमान के हवाले से। हकीम लुकमान जो अपनी ज़हानत की वजह से खासी शोहरत रखते थे, असल में स्याह फाम थे और वो सख्त मेहनत के आदी थे। एक बार बगदाद के एक अमीर शख्स का स्याह फाम गुलाम कहीं भाग गया। उस आदमी ने गलती से हज़रत लुकमान को अपना भागा हुआ गुलाम समझ लिया और उन्हें अपना मकान बनाने पर लगा दिया। बेचारे दिन भर गारा और ईंटें उठाते रहते, यहाँ तक के एक बरस बीत गया और मकान बनकर तैयार हो गया। फिर इत्तेफाक से उन्हीं दिनों अमीर शख्स का भागा हुआ गुलाम भी वापस आ गया। वो शख्स बहुत शर्मिंदा हुआ और हजरत लुकमान के पैरों पर गिर गया कि मुझे माफ कर दे। हजरत लुकमान हंस पड़े और कहा कि अब माफी का कोई फायदा नहीं, मैं साल भर खूने जिगर पीता रहा हूँ, इसको एकदम कैसे फरामोश कर दूं? लेकिन खैर, मैं तुम्हें माफ करता हूँ क्योंकि तुम्हें फायदा पहुंचा और मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। मेरा भी एक गुलाम है, बाज़ औक़ात मैं इससे सख्त काम लेता हूँ। आइंदा मैं इसको कभी नहीं सताऊंगा क्योंकि मुझे साल भर की ये जो मेहनत और मुशक्क़त उठानी पड़ी है हमेशा याद रहेगी। तो जनाब, कितनी दानाई थी इस बात में। अच्छा खैर, अब बहुत सारी बातें हो गई, आप देखें जरा प्रोग्राम की चंद झलकियाँ। एक बच्चे से किसी ने पूछा, बेटा जब आप सुबह सवेरे उठते हो तो सबसे पहला काम क्या करते हैं? उस बच्चे ने बड़ी मासूमियत से जवाब दिया, जी मैं सबसे पहले आंखें खोलता हूँ। खैर, बच्चे तो बच्चे होते हैं, नादान होते हैं, उनसे ऐसे ही जवाब की तवक्को की जा सकती है। लेकिन जब आप सुबह उठते हैं तो सबसे पहले क्या सोचते हैं? खैर, कुछ भी सोचते हो भाई, सबसे पहले ना सही जब भी उठते होंगे तो नाश्ते का ख्याल तो जरूर आता होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इस वक्त नाश्ते की बात क्यों कर रही हूँ? क्यों, इस वक्त नाश्ते की बात करना मना है क्या? नहीं ना भाई, अक्सर लोगों की सुबह तो इसी वक्त होती है। भाई जो लोग जॉब शॉप करते हैं या फिर जो नाइट ड्यूटीज करते हैं वो तो किसी वक्त भी नाश्ता कर लेते हैं और जब भी उनकी आंख खुले। खैर, जब मर्जी करें नाश्ता, हमें कोई एतराज नहीं। वो कैसे नदीम साकी है ना, उन्होंने भी नाश्ता तैयार किया है। ओह, मेरा मतलब है उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है नाश्ते पर, देख लें। सुबह काम पर जाना हो या कॉलेज, नाश्ते के बिना तो कोई काम भी मुमकिन नहीं। इसलिए हाफिजाबाद के शहरी सुबह सवेरे रुख करते हैं नान चने के स्पेशल नाश्ते की तरफ। हाफिजाबाद में नान चने का नाश्ता मुनफरिद और मयार की बदौलत मशहूर है। बहुत से लोग सुबह सवेरे यहाँ आकर नान चने का नाश्ता करते हैं और फिर अपने घरों के लिए भी यहाँ से लेकर जाते हैं। बस खान रहे हैं, बस खा के चले हैं। हाफिजाबाद के इस नान चने के नाश्ते को जायके और लज्जत की वजह से पसंद किया जाता है। यहाँ पर नाश्ता करने वाले शहरियों का कहना है कि वो ये नाश्ता सिर्फ मजेदार होने की वजह से करते हैं। बड़ा अच्छा नाश्ता इथों मिल रहा है, बड़ी दुनिया इथों आन के नाश्ता कर रही है। जबकि दुकानदार का कहना है कि वो साफ सुथरा नाश्ता तैयार करते हैं और सेहत के उसूलों को मद्देनजर रखा जाता है, जिसकी वजह से शहरी इसे पसंद करते हैं। बच्चे ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਕੂਲ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਇੱਥੋਂ ਖੜਦੇ ਨੇ, ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵਗੈਰਾ ਇੱਥੋਂ ਆਣ ਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾਸ਼ਤਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਨਾश्ता ਹੁੰਦਾ ਸਾਡਾ। हाफिजाबाद का नान और चने का ये नाश्ता लज्जत और जायके की वजह से अपनी मिसाल आप है। कैमरामैन अबू बकर मुगल के साथ कैसर नदीम साकी, दुनिया न्यूज़, हाफिजाबाद। बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं जो स्कूल का नाम सुनकर खुश होते हैं, वरना तो स्कूल का नाम लिया नहीं और बच्चों ने मुंह घसोड़ना शुरू कर दिया। लेकिन एक जगह पर हमने देखा कि बच्चे स्कूल का नाम सुनकर बहुत खुश हो रहे हैं और सिर्फ बच्चे ही खुश नहीं हो रहे बल्कि उनके वालिदैन भी खुश हैं कि भाई यहाँ उनके बच्चे मुफ्त तालीम हासिल करेंगे। बच्चों और बच्चों के वालिदैन के साथ साथ वो लोग भी खुश हैं जिन्होंने ये स्कूल बनाया है। आए हम भी उनकी खुशी में शामिल हो जाते हैं। जी हाँ, वहाँ जाने की जरूरत नहीं है, ये रिपोर्ट देखना ही काफी है। कुछ अफराद
کچھ بچے ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ ہمیشہ سے ہی معاشرے کا وہ حصہ رہے ہیں جن کو شروع سے نظر انداز کیا جاتا ہے، اور ایسے بچے شاید کبھی بھی اپنی وہ شناخت نہیں بنا پاتے جو ان کا حق ہے۔ لیکن اسی معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس نظر انداز حصے کو آگے بڑھنے اور زندگی میں لوٹ کر آنے کا جذبہ پیدا کرتے ہیں۔ ڈورو اویئرنیس اسکول، تو ہماری جان ہے، تیرے سائے میں رہے ہر دل کا ارمان ہے، پڑھنا ہے ہمیں پڑھنا ہے، سب سے آگے بڑھنا ہے، دشمن سے ہمیں لڑنا ہے، جیت کے آگے بڑھنا ہے، دشمن سے ہمیں لڑنا ہے، جیت کے آگے بڑھنا ہے، ڈورو اویئرنیس اسکول، تو ہماری جان ہے۔ ڈور آف اویئرنیس ایک ایسا ہی ادارہ ہے جو کہ جھگی نشین بچوں کو تعلیم دلانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ڈور آف اویئرنیس کا قیام آج سے 3 سال قبل عمل میں آیا اور اس وقت ان کے 10 سینٹرز لاہور میں کام کر رہے ہیں اور اس میں 500 سے زائد بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ یہ اب ماشاءاللہ ہمارے پاس تقریباً 500 بچے پڑھ رہے ہیں، تو میں سینٹر اوپن کرتی ہوں، وہاں پہ اس طرح سے سلائی اور ووکیشنل جو بھی چیزیں کمپیوٹر وغیرہ شروع کر کے اور ٹیچرز رکھ کے، اور یہ اگلا سینٹر پہ ہم اپنا اسٹیبلش کرتے ہیں۔ بہت سارے فلاحی کام ہو رہے ہیں، لیکن جو ایک پروگرام جو خصوصی اہمیت کا حامل ہے وہ ہے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام۔ اس پروگرام کے تحت یہ جو ہمارے سلمس کے بچے ہیں، ہم ان لوگوں کو پہلے تو پرائمری کی تعلیم دیتے ہیں، اس کے بعد پھر ان کو اسکلز ڈیولپ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ہنر سکھایا جاتا ہے، اس کے بعد ان کو فالو اپ دیا جاتا ہے، ان کے لیے مائکرو فائنینسنگ کے تھرو اور آپ کے جو ادارے ہوتے ہیں جو مائکرو فائنینسنگ کرتے ہیں ان کے تھرو ان کو اسٹیبلش کرنے میں ہیلپ کیا جاتا ہے۔ ان میں کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو کہ سوات جنگ کے دوران اپنے خاندان کے ساتھ یہاں رہائش پذیر ہوئے اور اب وہ بھی اس ادارے کی رہنمائی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ہم کو بہت سکون ہے اس اسکول کا، کتابیں بھی فری مل جاتے ہیں، یونیفارم بھی فری مل جاتے ہیں اور ہر چیز کو سکون ہے، پڑھنے کا بھی سکون ہے۔ میرے بچے پڑھ لیا، یہ بہت اچھا کام ہو گئی۔ بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ یہاں پر گھر پر رہنے والی خواتین کو سلائی کڑھائی کا کام بھی سکھایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنا ذریعہ معاش خود کما سکیں اور گھریلو امور میں مثبت کردار ادا کر سکیں۔ یہاں کی میڈم بہت اچھی ہے، انہوں نے ہمیں مشینیں دی ہوئی ہیں، ہم کام سیکھ رہے ہیں، ہمیں بہت اچھا لگتا ہے۔ کپڑے سلائی کرتے ہیں، آمدنی آتی ہے جس میں گھر کا سرکل چل پڑا ہے، مل جل کے میاں کا ہاتھ بتا رہی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر کمپیوٹر کی مفت تعلیم کا بھی آغاز کیا جا رہا ہے تاکہ خواتین اس سے بھی آگاہی حاصل کر سکیں۔ ڈور آف اویئرنیس کے ساتھ بہت سے لوگ ایسے بھی وابستہ ہیں جو کہ اپنی زندگی کا کچھ وقت ان لوگوں کے ساتھ گزارنا اور یہاں پر کام کرنا پسند کرتے ہیں۔ I was inspired and I tried to be the part of this campus because basically I am an educationist and I am working for the education sector for the last 18 long years. For money we are doing work, yes, but such people they really need our efforts and we have to work for such institutes. اب ہمیں ضرورت ہے کہ ہم محلے میں ہر محلے میں ان ایسے سینٹرز بنائیں جس میں بچوں کو تعلیم سے آشنا کریں اور ان کے روشن مستقبل کو ہم ضمانت دے سکیں۔ اور شاید معاشرے میں رہنے والے ہر شخص کی یہ ذمہ داری ہونی چاہیے کہ وہ ان نظر انداز بچوں کو وہ مقام دیں جو کہ ان کا حق ہے۔ تھوڑا سا لوگ ہمت کریں، اس طرح بڑھیں تو بہت سے لوگ ساتھ مل جائیں گے جو آپ کے ساتھ چلیں گے، اپنے اپنے حصے کا ضرور وہ اس میں کام کریں گے۔ جی تو جناب اب وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، کہیں جائیے گا نہیں، میں ابھی آتی ہوں، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے دیکھتے تو جائیں وہ تصویر جو آپ کو پہچاننا ہے۔ چلیں دیکھیں آپ تصویر، ملتے ہیں بریک کے بعد۔